अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद सिकंदर और आप देख रहे हैं हिस्ट्री ऑफ द सिकंदर्स वर्ल्ड। आज की हमारी वीडियो द मुगल एम्पायर सीरीज़ का पार्ट 3 है, जिसमें हम आपको तीसरे मुगल शहंशाह जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर की तारीख बताएंगे। तो चलिए हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। ये पत्थरों का बना गुंबद जो आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये पाकिस्तान के सूबे सिंध के शहर उमरकोट में मौजूद है। 1542 में यहाँ तीसरा मुगल शहंशाह जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर पैदा हुआ था। जब अकबर पैदा हुआ, उसका वालिद हुमायूं दर बदर फिर रहा था और अपनी सल्तनत गंवा चुका था। उसने अपने बेटे अकबर को अपने भाई कामरान मिर्ज़ा के पास काबुल भेज दिया। जब 1554 पे हुमायूं ने काबुल पर हमला किया तो अकबर काबुल में ही था। कामरान मिर्ज़ा ने अकबर को एक मीनार पर बांध दिया, एक चिता के साथ। हुमायूं जानता था कि अगर उसने शहर पर काबुल पर हमला किया तो उसका बेटा अकबर जिंदा जला दिया जाएगा। लेकिन फिर भी हुमायूं ने काबुल पर हमला किया और काबुल को फतह कर लिया। 1555 में उसने दिल्ली का तख्त वापस छीन लिया और दोबारा मुगल शहंशाह बन गया। 1556 में हुमायूं इंतकाल कर गया। उसके इंतकाल के वक्त अकबर दिल्ली में नहीं मौजूद था, वो दिल्ली से दूर कलनौर में मौजूद था। बहरम खान ने हुमायूं की मौत का राज रखा, क्योंकि वो जानता था कि अगर हुमायूं की मौत का राज फैल गया तो बगावत सल्तनत पे उठ सकती है। उस दौर तक सूरी सल्तनत भी कायम थी, जिसका राजा हिप्पो था। बहरम खान ने हुमायूं के एक दरबारी मौला बेगाशी, जो हुमायूं से मिलता था, उसका इस्तेमाल किया। उसको हुमायूं के तौर पे इस्तेमाल किया और एक मीनार पे खड़ा कर देता। वो रोज़ शाम को वहाँ मीनार पे जाता और देखता। अवाम यही समझती कि शहंशाह अपनी रिया को देख रहा है। कई महीनों तक यूं ही चला, लेकिन फिर ये राज खुल गया। जैसे ही सूरी सल्तनत में इस राज की खबर मिली तो हिप्पो ने अपना नाम विक्रम रखकर दिल्ली और आगरा पर चढ़ाई कर दी। बहरम खान कलनौर चला गया और अकबर को दिल्ली नहीं लाया, बल्कि कलनौर में ही उसकी ताजपोशी की तरकीब कराकर उसे नया मुगल शहंशाह बनवा दिया। अब वहाँ से बहरम खान और अकबर मुगल सिपाही लेकर निकले। यहाँ से हिप्पो भी निकल पड़ा। हिप्पो आगरा और दिल्ली को फतह करते हुए ऐन उस जगह पहुंचा जहां अकबर का दादा ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी से जंग लड़ी थी और फतह हासिल की थी, वही तारीखी पानीपत के मैदान में। जब जंग शुरू हुई तो हिप्पो ने अपने चेहरा ढांपा हुआ था। उसकी सिर्फ आंखें ही नजर आ रही थी। एक मुगल सिपाही सिर्फ उसकी आंख का निशाना ले रहा था और इत्तेफाकन एक तीर उसकी आंख में भी लग गया और हिप्पो सूरी फौज समझी कि हिप्पो मर चुका है। वो वापस भाग गई, लेकिन हिप्पो जिंदा था, लेकिन जख्मी था। मुगल सिपाहियों ने हिप्पो को पकड़कर शहंशाह अकबर के सामने पेश किया। बहरम खान ने कहा कि शहंशाह अकबर, इसका सर कलम कर दीजिए। अकबर मुस्कुराते हुए कहा कि जख्मी को मारना बहादुरी नहीं। बहरम खान जानता था कि अगर शहंशाह ने हिप्पो को ना मारा तो फौज बगावत कर देगी। उसने अपनी तलवार से हिप्पो का सर कलम कर दिया और सूरी खतरे को टाल दिया। बहरम खान खुद वजीर आजम बन गया और अकबर को शहंशाह बना दिया। तमाम फैसले बहरम खान ही करता था और अकबर सिर्फ नाम का शहंशाह था। अकबर को पढ़ने लिखने का बिल्कुल शौक नहीं था। उसे शौक था तो सिर्फ अपनी ताकत दिखाने का। वो अपने से बड़े लड़कों को कुश्ती के लिए चैलेंज करता और अक्सर उनसे जीत भी जाता और हार भी जाता। अकबर के दरबार में उसकी आया माँ मंगा, जो तारीख में बहुत मशहूर हुई, उसकी मुंह बोली माँ भी थी, वो भी उसके दरबार में मौजूद होती। जब अकबर 17 बरस का हुआ तो उसने बहरम खान को कहा कि आप मुझे ना सिखाएं, मैं बड़ा हो चुका हूँ और खुद सल्तनत चला सकता हूँ।
اور اس نے ویسا ہی کیا. اس نے بیرم خان کو وزیر اعظم کے عہدے سے دستبردار کیا اور حج پر روانہ کر دیا. پھر جب بیرم خان حج سے واپس آیا تو اس نے اسے دوبارہ وزیر اعظم بنا دیا. اکبر کے دربار میں 9 لوگ بہت مشہور ہوئے، جن میں سے 3 ہندو بھی تھے، جن میں راجہ تودرمل، راجہ منسنگ اور راجہ بربل بہت مشہور ہوئے. اکبر کے دور حکومت میں مغل سلطنت نے پورے ہندوستان پہ تقریباً قابض ہو گئی تھی. اکبر نے قلعوں کو فتح کرنے کا اور راجپوتوں کو جھکانے کا ایک نیا فارمولا نکالا. اس نے بہت سے راجپوتوں سے جنگ بھی لڑی اور ان میں سے ایک راجپوت کی بیٹی سے شادی بھی کر لی، جو تاریخ میں جودھا بائی کے نام سے بہت مشہور ہے. اکبر اور جودھا بائی سے ہی نیا مغل شہنشاہ نور الدین محمد جہانگیر اور شہزادہ سلیم بھی پیدا ہوا. اکبر آگرہ میں رہتا تھا، لیکن وہیں سے کچھ فاصلے پر شکرپورہ میں اپنا دربار سجاتا تھا. اس نے کئی مہینے لاہور کو بھی اپنا دارالحکومت بنا رکھا، جس کا ثبوت آج لاہور میں موجود شاہی قلعہ ہے، جو صحیح سلامت آج لاہور میں موجود ہے. نئے مغل شہنشاہوں نے اس قلعے میں کچھ تبدیلیاں کرائیں، لیکن آج ویسا ہی موجود ہے. اکبر نے ایک اور کام کیا. اس نے ایک نیا مذہب ایجاد کیا، دین الہی کے نام سے، کیونکہ اس کے دربار میں روز بروز ہندو، مسلم اور دیگر مذہبوں کی لڑائیوں کے واقعات اس کے پاس آتے. اس نے اپنے ایک درباری سے مشورہ لیا جس کا نام مولا ابو الفضل تھا. اس نے کہا کیوں نہ ہم تمام مذہبوں کی اچھی باتیں مان کر ملا کر ایک نیا مذہب بنائیں. ابو فضل نے کہا خیال تو اچھا ہے، لیکن کیا لوگ مانیں گے؟ اکبر نے کہا کہ لوگ مانے نہ مانے وہ ان پر ہے، لیکن ہم تو اپنے طور پہ کوشش کر سکتے ہیں. تو اس نے دین الہی کے نام سے مذہب ایجاد کر دیا، جس میں صرف اسلام سے ہی اچھی باتیں نہیں لی گئی تھی، جبکہ ہندو مذہب سے بھی اچھی باتیں لے کر بنایا گیا. اس مذہب کو زیادہ ترقی تو نہ ملی، لیکن بہت سے لوگوں نے اسے مانا بھی. لوگ اپنی منت و مرادیں اکبر کے پاس لاتے اور اکبر سے پوچھتے. اکبر جس پانی میں تھوک پھینکتا اس کو وہ شفایاب لوگوں کو شفایاب کرنے کے لیے پلاتے. لیکن کچھ عرصے کے بعد دین الہی مذہب بند ہو گیا. ان سب کے بعد بھی اکبر عیش و آرام کا شوقین نہیں ہوا. وہ اتنا تندرست تھا کہ ایک ہی دن میں 40 میل کا سفر طے کر سکتا تھا. اس نے شکار کا بھی بہت شوق تھا. اس کی شکار گاہ میں چیتے اور جنگلی کتے ہوا کرتے تھے. وہ ایک پاؤں رکھ کر ہاتھی پہ چڑھ جایا کرتا تھا. وہ جنگ لڑنے کا بہت شوقین تھا، تو تلوار بازی کی بھی خوب پریکٹس کرتا رہتا تھا. یہ سب تو وہ جنگی تربیت کے لیے کرتا تھا، لیکن اپنے ذہن کو بھی تیز رکھنے کے لیے وہ شطرنج کھیلا کرتا تھا، جسے چیس بھی کہا جاتا ہے انگلش میں. کہا جاتا ہے کہ اس کے محل کے صحن میں چیس کا بڑا بورڈ بنا ہوا تھا، جہاں پہ مہروں کے بجائے انسان استعمال ہوتے تھے. اکبر کو موت کا بہت خوف تھا. وہ اتنا عظیم شہنشاہ بن گیا، لیکن موت کا خوف تو اس کے دل میں ہی بیٹھ گیا. جب وہ بیمار ہوا تو اس نے اپنے لیے دعائیں کرانے شروع کر دی کہ وہ شفایاب ہو جائے. لیکن جو اس دنیا میں آیا ہے اسے جانا تو ہے. پھر 6005 میں تیسرا مغل شہنشاہ جلال الدین محمد اکبر اس دنیا سے وفات کر گیا. اس کے بیٹے چوتھے مغل شہنشاہ نور الدین محمد جہانگیر نے آگرہ کے ایک علاقے سکندرا میں اس کا ایک عظیم مقبرہ تعمیر کرایا، جو آج بھی سکندریہ میں موجود ہے. یہ تھی چوتھے مغل شہنشاہ جلال الدین محمد اکبر کی تاریخ. اگر آپ دوسرے مغل شہنشاہ نصیر الدین محمد ہمایوں کی تاریخ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں.
यकीनन आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल हिस्ट्री ऑफ द सिकंदर्स वर्ल्ड को सब्सक्राइब नहीं किया या आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, ताकि आइंदा आने वाली मुगल एम्पायर सीरीज़ के पार्ट आपको लम्हा ब लम्हा मिलते रहें। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।